इंशाल्लाह मैं आपको बताता था। तो ये आज हम मक्का के उन मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए जा रहे हैं जिन मकामात को मेरे आका अलैहिस्सलाम और दीगर दूसरे अंबिया अलैहिमुस्सलाम से निस्बत हासिल है। इस सफ़र ज़ियारत से पहले मक्का की तारीख पे नज़र डालेंगे कि हुजूर अलैहिस्सलाम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी से पहले ये अहले अरब, ये अरब के रहने वाले लोग किस तरह जिंदगी गुजारते और इनके क्या अकायद थे। चुनाचे मुअर्रिखीन तारीखदान लिखते हैं कि अहले अरब का दीन यूं तो दीन इब्राहिमी था, मगर इसकी असल सूरत को तब्दील कर दिया गया था। लोग एक खुदाए वाहिद की इबादत की जगह अपने ही हाथों से बनाए हुए बुतों की पूजा करते, तो कोई चांद, सूरज और सितारों को पूजता। शराब नोशी, जिना, बदकारी, कत्ल गारत, लूट मार और इसी तरह बेशुमार बुराइयों में ये अहले अरब, ये अरब के रहने वाले लोग गिरफ्तार थे। इन लोगों की दिलों की सख्ती का ये हाल था कि लड़कियों के पैदा होते ही उसे जिंदा दफन कर देते। आज भी वो कब्रिस्तान जिंदा बच्चियों का जहां दफन किया जाता था आज भी मौजूद है। इसी इब्राहिम खलील रोड पे, जिस पे आपका होटल है, इसी रोड से हरम की तरफ जाएंगे, बिल्कुल सीधे चले जाइए तो आगे जाकर पुल आएगा। उस पुल के नीचे आज भी वो कब्रिस्तान मौजूद है। तो जिंदा बच्चियों को दफन करना, कत्ल गारत करना, लूट मार, ये अहले अरब का काम था। और ये हाल सिर्फ अहले अरब का ना था, बल्कि सारी दुनिया इसी तारीकी और अंधेरे में डूबी हुई थी। गोया इंसान हैवान बन चुका था। अल्लाह को अपने बंदों के इस हाल इज़ार पर रहम आया और उसने अपने बंदों की इस्लाह और अपनी पहचान करवाने के लिए इसी शहर मक्का में अपने प्यारे और आखिरी नबी मोहम्मद अरबी, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल नूर शरीफ के महीने की 12 तारीख पीर के दिन सुबह सादिक के वक्त इसी शहर मक्का में हजरत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर जलवा फरोज हुए। रबीउल अव्वल उम्मीदों की दुनिया साथ ले आया, दुआओं की फिर रहमत बन के छाई 12वीं शब इस महीने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुबारक हो कि खत्मुल मुरसलीन तशरीफ ले आए, जनाबे रहमतुल लिल आलमीन तशरीफ ले आया। सुभान अल्लाह, सुभान मेरे अल्लाह। और आपके आका अलैहिस्सलाम की आमद मक्के में क्या हुई? कुफ्र और शिर्क का अंधेरा दूर हुआ और आपके नूर से, नूर इस्लाम से सारा आलम रोशन और मुनव्वर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहकर पुकारने लगे। बेशक अपना माल बतौर अमानत आपके पास जमा करवाते और अपने घरेलू मसाइल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही से हल फरमाया करते। मगर जब मेरे आका अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 40 साल हुई और आप पर सब वही के उतरने के बाद अल्लाह के हुक्म पर आपने मक्का वालों के सामने अपने नबी होने का ऐलान किया और इन्हें बुत परस्ती से रोककर एक खुदा की इबादत की तरफ बुलाया, तो आपके इस ऐलान को सुनकर ये कुफारे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान के दुश्मन बन गए। उन्होंने आप पर जुल्म और सितम करना शुरू कर दिया। कभी आपके रास्ते में कांटे बिछाते तो कभी आप पर पूरा करकट डाल देते, कभी आपको शायर तो कभी जादूगर कहते। मगर इन तमाम परेशानियों के बावजूद आप इन्हें इस्लाम की दावत देते रहे और आपके हुस्न इखलाक और बुलंद किरदार से सबसे पहले औरतों में आपकी पहली ज़ौजाए मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन हजरत खतीजा तुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, मर्दों में अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह। कुफारे मक्का ने जब ये देखा कि उनकी तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं, तो उन्होंने इस्लाम के पैगाम को रोकने के लिए आपस में मशवरा किया और उस मशवरे में यह फैसला हुआ कि इस्लाम के पैगाम को रोकने का एक ही रास्ता और एक ही तरीका है, और वो ये कि इस दीन इस्लाम के फैलाने वाले दाई यानी मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम को माअज़ल्लाह कत्ल कर दिया जाए। अपने इस बुरे इरादे और मंसूबे पर अमल करने के लिए एक रात कुफारे मक्का ने हुजूर अलैहिस्सलाम के घर को चारों तरफ से घेर लिया
اور اللہ نے اپنے پیارے محبوب کو کفار مکہ کے اس برے ارادے اور منصوبے سے پہلے ہی آگاہ فرمایا، اور اس رات حضور نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ارشاد فرمایا کہ اے علی، آج کی رات میرے گھر میں قیام کرو اور میرے بستر پر آرام کرو، اور مکہ کے رہنے والے لوگوں کی جو امانتیں میرے پاس ہیں صبح ہوتے ہی یہ امانتیں انہیں واپس لوٹا دینا۔ امانتیں حضرت علی کو دینے کے بعد جب میرے آقا اپنے گھر سے باہر تشریف صدًا ومن خلفہم صدًا فاغشیناہم فہم لا یبصرون۔ سورہ یاسین کی اس آیت پاک کا مفہوم ہے، اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کے آگے اور پیچھے دیوار بنا دی اور ان کے اوپر پردہ کر دیا کہ یہ دیکھ نہیں پاتے۔ میرے آقا سورہ یاسین کی اس آیت کی تلاوت کرتا کہ سروں پہ ڈالتے ہوئے جب ان کے سامنے سے گزرے تو گویا اللہ نے ان کفار مکہ کی نظروں کے سامنے پردہ کر دیا اور وہ حضور کو اپنے سامنے سے جاتا ہوا نہ دیکھ سکے۔ اونچوں بازاروں سے ہوتے ہوئے شہر سے باہر نکلے اور تقریباً 4 سے 4.5 کلومیٹر کا سفر طے کر کے اس پہاڑ کے پاس پہنچے جس پہاڑ کو جبل سور کہتے ہیں، اور اس وقت ہم آپ کو اسی جبل سور کی زیارت کے لیے لے کر جا رہے ہیں۔ جبل سور جس کی اونچائی 5000 فٹ ہے، آج بھی اس پر وہ غار ہے جس کو غار سور کہتے ہیں۔ ابو بکر نے حضور کو اپنے کاندھے پہ اٹھایا، پہاڑ پہ چڑھنا شروع کیا، اور چڑھتے چڑھتے جب غار کے پاس پہنچے سر رکھ کر آرام فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب کی حفاظت کے لیے مکڑی کو حکم دیتا ہے تو مکڑی ایک بہت بڑا جالا غار کے منہ پر بن دیتی۔ کبوتر اللہ کے حکم پر غار کے منہ جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی شان قدرت سے اسی وقت غار کے منہ پر ایک کانٹے دار جھاڑی اگا دیتا ہے، اور اس طرح اپنے پیارے محبوب کی حفاظت کا سارا انتظام فرما دیتا ہے۔ دوسری جانب صبح ہوتی ہے، کفار مکہ کو خبر ملتی ہے کہ محمد عربی علیہ السلام مکہ سے ہجرت کے لیے روانہ ہو چکے ہیں، تو اللہ نے ان کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ اس غار میں کوئی نہیں گیا، اور یہی دیکھ کر یہی سوچ کر وہ اس غار سے واپس نیچے آ گئے۔ میرے آقا نے اس غار میں کتنے دن قیام کیا، کیسے قیام کیا، انشاءاللہ نیچے اتر کر آپ سب کی خدمت میں اس بات کو عرض کروں گا۔ ابو بکر صدیق کے ساتھ اس غار میں کیا واقعہ پیش آیا وہ بھی نیچے سنیں گے انشاءاللہ۔ جس سیٹوں پر بیٹھے ہوئے برائے مہربانی واپسی آ کر اپنی سیٹ پر بیٹھیے گا تاکہ کوئی کسی سے ناراض نہ ہو اور کسی کی حق تلفی نہ ہو، تو اپنی سیٹ پر واپسی آ کر بیٹھیے گا، نیچے آ گئے۔ جی اس وقت ہم بالکل غار سور کے سامنے کھڑے ہیں، اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ چوٹی غار سور کی ہے، اسی کے اندر غار سور ہے۔ کون سی چوٹی میں چلی گئی غار سور؟ سامنے سامنے ہاں۔ پہاڑ دیکھنے کا مقصد نہیں ہے، مقصد ہے اس چیز کو حاصل کرنا جو کہ اللہ کے رسول نے یہاں آ کر قیام کیا ہے۔ توجہ رکھیے، پہلے سنیے، ایک بڑا سا پتھر آپ کو نظر آ رہا ہے، اسی بڑے پتھر کے نیچے آج بھی وہ غار موجود ہے جس کو غار سور کہتے ہیں۔ حضور یہاں کیسے تشریف لائے، اللہ نے حفاظت کا کیا انتظام کیا، کفار مکہ آئے کیا دیکھ کر چلے گئے، اگر جاگ رہے تھے تو سن رہے تھے، ساری باتیں گاڑی میں نے عرض کر دی۔ میرے آقا علیہ السلام نے 3 راتیں 2 دن اور اس کی درد کی شدت اور تکلیف جب حد سے زیادہ بڑھ گئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور وہ آنسو جب حضور کے چہرے مبارک پر آئے تو میرے آقا کی آنکھ کھل گئی، اور ابو بکر صدیق کو روتا ہوا ماشاءاللہ اس کے غار کو غار سور کہتے ہیں۔ اس سانپ کے پورے واقعے کو شاعر نے بڑے پیارے الفاظ میں بیان کیا۔ شاعر کہتا ہے کہ سانپ طالب تھا دیدار سرکار کا، سبحان اللہ سبحان اللہ، طالب تھا دیدار سرکار کا، اور ایڑی کر رہی تھی کام دیوار کا، سبحان اللہ سبحان ایڑی اللہ۔ کر رہی تھی کام دیوار کا،
आंसू निकल पड़े कदम हटा नहीं जाहिद, कमाले इश्क था सरकार के यारे गालिब। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। जाती है तो जाए, लेकिन अल्लाह के नबी की नींद में खलल नहीं आना चाहिए। वो अबू बकर सिद्दीक ने हमें ये समझाया और हमें ये बताया कि ये अल्लाह के वो महबूब हैं कि जिन पर जान कुर्बान करना पड़े तो कर देना, क्योंकि इनकी रज़ा और इनकी खुशी में अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशी। अगर ये राज़ी हो गए तो रब राज़ी हो गया, और अगर ये हुजूर की मोहब्बत दीन की शर्त अव्वल है, अगर इसी में है खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। सुभान अल्लाह। इस्लाम में जो कुछ है वो हुजूर की मोहब्बत से ही वाबस्ता है। अपनी नमाजों को, रोज़ों को, हज को, उम्रे को, सदक़े को, खैरात को अगर रब की बारगाह में कबूलियत के मकाम पर